बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। नरेंद्र मोदी के चाइना से निकलते ही चाइना, पाकिस्तान, रशिया और शुमाली कोरिया ने बड़ी गेम कर दी है नाज़रीन। इसके बाद अमेरिका और यूरोप और उसके साथ ही भारत के भी कान लाल कर दिए गए हैं। कौन सी बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं और चाइना ने क्या मैसेज दिया है, ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त चाइना के अंदर जो बड़ा कट हुआ है और ताकतवर यानी जो दुनिया की बड़ी एटमी ताकतें हैं जिसमें रशिया, चाइना, उसके बाद शुमाली कोरिया और पाकिस्तान। नाज़रीन, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर के हवाले से जो दावे और बातें भारतीय मीडिया के ऊपर बड़ी डिस्ग्रेसफुल किस्म की गुफ्तगू की जा रही थी, तो उन्होंने देखा कि जब जो पहली रो के अंदर शी जिनपिंग और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर और साथ व्लादिमीर पुतिन और उसके साथ किम जोंग ये जब आ रहे थे तो रेड कारपेट से इस्तकबाल किया गया। और इसके साथ ही नाज़रीन, जब वहाँ पे ये पहुँचे और वहाँ पे जो तस्वीर और वीडियोस जारी की गई हैं तो भारत जो है वो इस वक्त शदीद मतलब उसको तकलीफ हो रही है इस सब की, क्योंकि नरेंद्र मोदी जो ये समझ रहा था कि हम बड़ी ताकत हैं और हम करीब चाइना के होंगे तो चाइना जो है वो तो खुशी से निहाल हो जाएगा, लेकिन चाइना ने औकात में रखा है और नरेंद्र मोदी को ये जो मिलिट्री परेड थी उसमें नहीं बुलाया। लेकिन नाज़रीन, दुनिया में पहली मरतबा इस तरह से हुआ है कि चाइना ने इतने खौफनाक किस्म के हथियार जो उसकी तमाम तर जो एटमी टेक्नोलॉजी है, एटमी जो मिसाइल्स हैं, जो उनकी लेटेस्ट किस्म की टेक्नोलॉजी है, वो सारी की सारी उन्होंने डिस्प्ले की। नाज़रीन, एक तो चाइना ने मैसेज दे दिया कि दुनिया के किसी भी कोने में बैठकर दुनिया के किसी भी कोने में हमला करके तो एटमी तबाही से किसी को भी दो चार कर सकता है। अभी कल ही अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा कि दुनिया जो है वो कोई भी मुल्क, दुनिया अमेरिका के बगैर मर जाएगी क्योंकि हम बड़ी ताकत हैं, ये हैं वो हैं। तो एक बड़ा मैसेज जो है वो रशिया, चाइना, पाकिस्तान और शुमाली कोरिया, तो इनकी मौजूदगी के अंदर ये बड़ा मैसेज दिया गया कि ये जो टेक्नोलॉजी है यानी ये जो हथियार हैं ये पाकिस्तान के पास तो मौजूद होंगे। नाज़रीन, जल्द या बदेर ये जल्दी आपके पास मौजूद होगी ये टेक्नोलॉजी जो वहाँ पे मौजूद है, क्योंकि आप यूं समझ लीजिए कि जो चाइना बनाएगा वो पाकिस्तान को लाजमी देगा। अब पहली मर्तबा दुनिया के 5 जो चाइना के बनाए गए 5th जनरेशन जंगी तैयारे हैं उनको डिस्प्ले किया गया, जिसमें नाज़रीन उनके J-20 है, J-20A है, J-20C है, उसके बाद J-35 है। ये तमाम तर जो तैयारे हैं उनको उन्होंने डिस्प्ले किया। इसके बाद जो सबसे बड़ी और अहम तरीन चीज़ थी वो वहाँ पे मौजूद जो बगैर पायलट की गाड़ियां हैं यानी पायलट के बगैर जो जंगी तैयारे हैं उनके साथ साथ नाज़रीन चाइना ने हेलीकॉप्टर्स भी इंट्रोड्यूस करवाए हैं जो बगैर पायलट के उड़ा करेंगे। यानी इंसानी जो जानों का ज़िया होता है वो अब मिनिमाइज होगा और मॉडर्न वारफेयर जो है वो बहुत ज़्यादा तरक्की कर गई। चाइना की नाज़रीन इन टेक्नोलॉजीज़ को, इन चीज़ों को देखने के बाद अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं है कि अब जो जंग के मैदान है वो अददी बर्तरी और तमाम चीज़ों से बालातर हो चुके हैं। कि दुनिया में कोई कहे जी हमारे पास बड़ी फौज है तो मैटर नहीं करती, दुनिया में कोई कहे जी हमारे पास बहुत ज़्यादा जहाज़ है तो मैटर नहीं करते, क्योंकि अब बिल्कुल स्मार्ट टेक्नोलॉजी की जानिब दुनिया बढ़ रही है। इसके साथ ही नाज़रीन जो बड़ा मैसेज दिया गया वो पाकिस्तान के साथ खड़े होके ये मैसेज दे दिया गया कि पाकिस्तान जो है वो हर मौसम में पाकिस्तान के साथ चाइना खड़ा रहेगा। और अब तो रशिया के साथ जो पाकिस्तान की आने वाले दिनों के अंदर बड़ी मीटिंग्स और बड़े मुआहदे होने वाले हैं, ये भी बड़े गेम चेंजर साबित होंगे। नाज़रीन, रशिया को पाकिस्तान की ज़रूरत है और पाकिस्तान को एक नो डाउट कि रशिया एक बड़ा ग्रेट कंट्री, बहुत बड़ा मुल्क है, तो उसकी पाकिस्तान को उसकी भी ज़रूरत है। तो अब जो है वो चूँकि भारत यहाँ पे करीब है, पहले क्या होता था कि या रशिया का आप इंतखाब करेंगे या आप अमेरिका का इंतखाब करेंगे, लेकिन पाकिस्तान बड़ा स्मार्टली खेलते हुए तमाम की तमाम बड़ी ताकतों से चाइना, रशिया, अमेरिका इन सब के साथ अच्छे ताल्लुकात को मेंटेन रखे हुए है। एक तरफ नाज़रीन अमेरिका जो है वो ये कह रहा था जी कि आप ईरान की हमायत करें ना करें, अमेरिका पाकिस्तान ने भरपूर तरीके से
ان کی حمایت کی ایران کی، اور ایران کو جو ہے وہ بھرپور طریقے سے سپورٹ کیا اور آئندہ بھی کرنے کا اعلان کیا. تو یہ تمام تر چیزیں کرنے کے بعد پاکستان ایک بڑی پرومیننٹ پوزیشن کے اندر آ چکا ہے. بھارتی جو تجزیہ نگار ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نریندر مودی کا یہ دورہ بھارت، یہ دورہ چائنا جو ہے، یہ جو سیریس ہیں، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، جو گدی میڈیا نہیں ہے، تو وہ ناظرین نے یہ بات کہہ رہے ہیں کہ نریندر مودی اس دورے سے کچھ بھی حاصل نہیں کر سکا. البتہ پاکستان نے ایک بار پھر میدان مار لیا ہے. تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹ. دوسری جانب رشیا جو ہے اسے چائنا نے کہا جی کہ ساری کی ساری جو گیس یورپ کو جاتی ہے وہ ساری کی ساری گیس جو ہے وہ آپ ہمیں دیں. یعنی اتنی بڑی مارکیٹ چائنا کی ہے کہ اسے ضرورت رہتی ہے وہ مختلف ممالک سے انرجی سیکٹر میں جو ہے وہ چیزیں پرچیز کرتا ہے. تو اب جو ہے وہ یورپ کو میسج دے دیا گیا کہ جی اب آپ یوں سمجھے جی کہ یہ رشین گیس جو ان کو ملتی تھی ان کو کوئی اور مارکیٹ ڈھونڈنی پڑے گی، یہ ساری کی ساری چائنا لے گا. اسی طرح سے ناظرین دیگر جو چیزیں ہیں وہ بھی پاکستان جو ہے اگر براہ راست رشیا سے نہیں خریدتا تو وہ چائنا سے خرید لے گا، جس میں تیل ہے، گیس ہے، یہ تمام تر چیزیں پاکستان یہاں سے پرچیز کر سکتا ہے. تو آنے والے دنوں کے اندر کچھ بڑے اور غیر معمولی قسم کے معاملات ہونے والے. چائنا نے جو سب سے اہم ترین چیز انٹروڈیوس کروائی اور امریکہ کو میسج دیا کہ دنیا تمہارے بغیر ایک تو مرے گی نہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ اب تم مزید سپر پاور نہیں رہے، کیونکہ وہ ٹیکنالوجی ناظرین ایسی جدید ترین ٹیکنالوجی انٹروڈیوس کروائی گئی ہے کہ دنیا سوچ بھی نہیں سکتی کہ کیا ایسا ممکن ہے. اور جو لیزر گائیڈڈ ویپنز ہیں، اور پھر انہوں نے جو اپنا اینٹی بلسٹک میزائل ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ انٹروڈیوس کروایا، وہ دنیا کے سامنے رکھا. تو اب جو ہے وہ چائنا بڑے نیکسٹ لیول، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ چائنا نے جو کچھ دکھایا ہے اس سے بڑے نیکسٹ لیول کی جو چیزیں ہیں وہ ابھی تک چائنا نے ہائیڈ کی ہوئی ہیں. چائنا وہ ساری چیزیں دکھا نہیں رہا، اس نے اپنا سب کچھ کھول کے نہیں رکھا، بلکہ اس نے اپنے جو ترپ کے پتے ہیں وہ پیچھے رکھے ہوئے ہیں. ناظرین اس پورے سینیریو کے اندر پاکستان جو ہے اس کو بڑی کامیابی یہ ملی ہے کہ ایک تو پاکستانی موقف کی حمایت ایس سی او میں کی گئی ہے، اور دوسرا جس کو پاکستان سپورٹ کر رہا ہے چائنا بھی اسی کو سپورٹ کر رہا ہے. اور نریندر مودی نے ایس سی او کی جو کانفرنس میں ایس سی او کی مستقل ممبرشپ کی مخالفت جو ہے اس کی آذربائیجان کی ہے، تو چائنا اور پاکستان بھارت کے مخالف کھڑے ہو گئے کہ ہاں ہم ان کو بنائیں گے. اور آرمینیا جس کو بھارت ایس سی او کا ممبر بنانا چاہتا تھا اس کی مخالفت پاکستان نے کر دی. تو یہ ناظرین نریندر مودی سرکار کو بڑا دھچکا لگا ہے. اب جو بڑی طاقتیں ہیں انہوں نے میسج بھارت کو دے دیا کہ اب وہ زمانہ نہیں رہا کہ تم یہ کہو گے جی کہ ہم جو ہے بڑی مارکیٹ ہیں. تو انہوں نے کہا کہ رشیا چائنا کے لیے اور چائنا رشیا کے لیے اور پوری دنیا کے لیے، چائنا کی تو پوری دنیا کے لیے مارکیٹ ہے نا، اسے فرق نہیں پڑتا. ہاں بھارت جو ہے اس کی ضرورت ہے چائنا کی، تو پھر جو ہے اس کو اسی طریقے سے آنا پڑے گا جس طریقے سے طریقہ کار ہوتا ہے، یعنی تمہیں ضرورت ہے انہیں ضرورت نہیں ہے. تو اس وقت ناظرین یہ تازہ ترین جو ہے وہ چیزیں چل رہی ہیں. دوسری جانب ناظرین رشیا جو ہے اس نے میسج دینے کے لیے اس کو امریکہ کو بڑے پیمانے پہ یوکرائن کے اوپر حملے بھی کیے ہیں. یہ ناظرین ڈرون اٹیک بھی تھے، اس کے بعد جو بمبار جنگی طیارے ہیں انہوں نے بھی کیو کے اوپر اٹیک کیا ہے. تو بڑی تعداد میں جو یوکرائنی فوج ہے اس کے ہلاکتوں کی اطلاعات بھی آ رہی ہیں. یعنی رشیا جو ہے اس نے میسج دیا ہے کہ اگر گھی جو ہے وہ سیدھی انگلی سے نہیں نکلتا تو اس کو ٹیڑھی انگلی سے نکالا جا سکتا ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.